You're watching Ash Resources. हेलो एवरीवन, हाउ आर यू? होप यू आर डूइंग वेल। सो गाइज, आज हमारा मज़मून है आसान सिंधी। मौजू है हमारा सबक पहिरियों धणी सकोरो, जमात चहारम, जमात चौथी। जी, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको तस्वीर में नज़र आ रहा होगा मौजू सबक पहिरियों धणी सगोरो। सबक शुरू करने से पहले हमें इन चीज़ों का पता होना चाहिए कि इस सबक में हम क्या करने वाले हैं और हम क्यों कर रहे हैं, हम क्या सीख रहे हैं। सिंधी ज़बान में अल्लाह ताला की नेमतें और कायनात के खालिक की पढ़ाई। हम इसमें क्या देखेंगे? पूरे जहान के खालिक, मालिक और बहुत सी नेमतें देने वाले का नाम और इनका हर जगह पर हाजिर होना। इस काम को सीखने की वजह, ताकि हमें दिन रात, फल, चांद, तारे और अनाज पैदा करने वाले के बारे में पता चल सके। ठीक है, इसके बाद हमारा मौजू है सबक पहिरियों धणी सकोरो। दी गई तस्वीर के बारे में अपने ख़यालात बयान करें। मौजू सबक पहिरियों धणी सगोरो के हिसाब से, चैप्टर के हिसाब से यहाँ पे बहुत सारी तस्वीर दी गई हैं और तस्वीर के साथ जो है आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि इस सबक में हम क्या पढ़ने वाले हैं और क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको इस सबक की पढ़ाई करके बताऊंगी और उसका उर्दू में तर्जुमा भी बताऊंगी, और उसके बाद मैं इसके आपको मुश्किल अल्फाज भी बताऊंगी। तो चलें जी, हम शुरू करते हैं। हिन सारे जहां के धणी सगोरे पैदा कयो आहे। पहली लाइन का मतलब है इस सारे जहान को अल्लाह पाक ने पैदा किया है। हू असा सभिनी जो खालिक ऐं मालिक आहे, वो हम सबका खालिक और मालिक है। हुन पंहिंजी कुदरत सां ज़मीन, आसमान, सिज, चंड ऐं तारा बणाया आहिनि। उन्होंने अपनी कुदरत से ज़मीन, आसमान, सूरज, चांद, सितारे बनाए हैं। हुन असांजे सुख लाइ पानी, अनाज, उन्होंने हमारे सुख के लिए पानी, अनाज ऐं ॿियूं अहिड़ी ज़रूरी शयूं पैदा कयूं आहिनि और दूसरी ऐसी ज़रूरी चीज़ें पैदा करी हैं। अब आ जाते हैं हम दूसरे पैराग्राफ पर। दूसरे पैराग्राफ में है अल्लाह साईं ॾाढो मेहरबान ऐं बाज़ारो आहे। अल्लाह ताला बहुत मेहरबान और रहम करने वाला है। हू असां सभिनी थोड़ी ॿियनि सावारनि जी ॾींहं रात संभाल रहे तो वो हम सब और दूसरी सांस लेने वालों का दिन और रात ख्याल करते हैं। ऐं रोज़ी रसाए तो और रिस्क अता करते हैं। तीसरा पैराग्राफ, हू हर हंद हाजिर आहे, वो हर जगह हाजिर हैं। असां हुन के नथा ॾिसूं, हम उसे नहीं देख रहे, पर हू असां सभिनी के ॾिसे तो, पर वो हमें सबको देख रहे हैं। असां जेके कम करियूं था, हम जो काम कर रहे हैं, हू सब ॼाणे तो, वो सब जानते हैं। असांजा लिकियल कम भी हुनका गुझा कीअं आहिनि, हमारे छुपे हुए काम भी उनसे छुप नहीं सकते। चौथा पैराग्राफ, धणी सगोरो असां के इन लाइ पैदा कयो आहे त चंगा कम करियूं ऐं चंगी चाल हलूं। अल्लाह ताला हमें इसलिए पैदा किया है कि अच्छे काम करें और सही रास्ते पर चलें। लास्ट पैराग्राफ, असां के घुर्जे त धणी सगोरे के याद करियूं ऐं संदस हुकुम ते हलूं। हमें चाहिए कि अल्लाह ताला को याद करें और इनके अहकाम पर अमल करें। तो चले जी, अब हम स्टार्ट करते हैं इसके मुश्किल अल्फाज, सिंधी अल्फाज और उर्दू मायने। धणी सगोरो अल्लाह ताला, बनाया बनाए, सुख सुख आराम, पानी पानी, अनाज गंदुम, चंगी चाल अच्छा रास्ता, अहिड़ियूं ऐसी, ॾाढो बहुत, बाज़ारो रहम करने, ॾींहं दिन, संभाल ख्याल, लहे रखते, रोज़ी रिस्क, रसाए अता, हर हंद हर जगह, ॾिसूं देखते, ॼाणे जानते, लिकियल छुपे, गुझा राजदारी, चंगा अच्छे, कम काम। सो गाइज, ये हो गए हमारे अल्फाज मायने। इसके बाद आप आ जाएं सफ़ा नंबर 4 पर। सफ़ा नंबर 4 पे हमें मश्क दी गई है, जिसमें हमें खाली जगह दी गई है और ख़ाली जगह में आपको फिल करके बताऊंगी। सबसे पहले आप जुमला पढ़ेंगे, हेठियन जुमलन में खाल भरियो। नीचे दिए गए जुमलों को फिल करें।
جو آپ کو بلینکس دی گئی ہیں اس میں سے سب سے پہلی بلینکس ہے ہن سارے جہاں کے ڈیش پیدا کیو آہے، اس سارے جہاں کو ڈیش نے پیدا کیا ہے، ڈیش میں آئے گا دھنی سگورے پیدا کیو آہے، ہن پہنجی قدرت سان ڈیش بنایا آہن، انہوں نے اپنی قدرت سے ڈیش بنائے ہیں، زمین ऐं آسمان بنایا آہن۔ نمبر 3 بلینکس ہے اللہ سائیں ڈاڈو ڈیش ऐं ڈیش آہے، اس کا مطلب ہے اللہ پاک بہت ڈیش اور ڈیش ہیں، مہربان باجارو مطلب مہربان اور رحم کرنے والے ہیں۔ نمبر 4 بلینکس ہو ہر ہند ڈیش آہے، وہ ہر جگہ ڈیش ہیں، وہ ہر جگہ حاضر ہیں۔ نمبر 5 بلینکس ہو اساں کے ان لائے پیدا کیو آئے تا ڈیش کم کریوں ऐं چنگی ڈیش ہلوں، دونوں ڈیش میں آئے گا ہن اساں کے ان لائے پیدا کیا، انہوں نے ہمیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ اچھے کام کریں اور اچھی چال چلیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، نیچے دیے گئے الفاظوں کو آپ نے دہرانا ہے۔ سب سے پہلے سوال ہے الف کے بعد بے ہے، ہیٹھیاں لفظ 5 بھیرا لکھو، نیچے دیے گئے الفاظ کو 5 مرتبہ لکھیں۔ خالق و خالق، باجھارو رحم، روزی رزق، گجھا چھپے، حکم حکم، ان کو آپ نے کیا کرنا ہے 5 بار جو ہے وہ ان کو آپ نے اپنی پریکٹس کے لیے لکھنا ہے۔ سب سے پہلا الفاظ ہے دھنی سگورو، اس کا جملہ ہم بنائیں گے اساں کے دھنی سگورو رزق عطا کندو آئے، اس کا مطلب ہے ہمیں اللہ پاک رزق عطا کرتے ہیں۔ دوسرا الفاظ ہے خالق، اس کا جملہ بنے گا اللہ اساں جو خالق آہے، اللہ ہمارا خالق ہے۔ تیسرا الفاظ ہے آسمان، اللہ تعالیٰ پہنجی قدرت سان آسمان بنایو آہے، اللہ نے اپنی قدرت سے آسمان بنایا ہے۔ چوتھا ہے الفاظ مہربان، اس کا جملہ بنے گا اللہ سائیں ڈاڈو مہربان ऐं باجھارو آہے، اللہ پاک بہت مہربان اور رحم کرنے والے ہیں۔ لاسٹ الفاظ ہے حاضر، حاضر کا جملہ بنے گا دھنی سگورو آسمان میں حاضر آہے، اللہ پاک آسمان میں حاضر ہیں۔ تو گائز یہ ہو گئے ہمارے سوال نمبر جیم ہمارا مکمل ہو گیا، جو کہ الفاظوں کو ہم نے اپنے جملوں میں استعمال کر لیا، اور میں نے آپ کو جملے بھی بتا دیے کہ جملے ہمیں کیا کیا بنانے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے آنا ہے سوال نمبر دال پہ، پڑھو ऐं جملہ پورا کرو، تو آپ نے پڑھ کے اور جو ہے وہ اس کے جملوں کو مکمل کرنا ہے۔ یہاں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے یہ 6 جملے۔ جملوں کو مکمل کرنے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سب سے پہلے جلدی سے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو مل سکیں۔ جزاک اللہ۔ سب سے پہلا الفاظ ہے اساں کے اللہ تعالیٰ جو حکم آہے تا، جی یہ دیکھیے آپ نے ہمارا فرسٹ جملہ ہے اساں کے اللہ تعالیٰ جو حکم آہے تا سچ ڳالھائیوں، 5ویں نمبر پہ لکھا ہوا ہے سچ ڳالھائیوں، سب سے پہلے والے کا جواب۔ اب ہم آ جاتے ہیں دوسرے پر، منہ کے استاد جو حکم آہے تا سچ ڳالھا۔ نمبر 3 منہ کے بابا جو حکم آہے تا محنت کر۔ نمبر 4 اساں کے سرکار جو حکم آہے تا قانون تے ہلوں۔ نمبر 5 اساں جو فرض آہے تا انصاف کریوں، ہمارا فرض ہے کہ انصاف کریں۔ نمبر 6 مجھو فرض آہے تا سچ ڳالھائیاں۔ یہ ہو گیا ہمارا سوال نمبر دال مکمل۔ تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔